बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दुनिया में सबसे खालिस इंसान तो खालिस नहीं मिलते, पर धातों में सबसे खालिस सोना कहलाता है। और सोना वैसे तो और भी कई ऐसी धातें हैं जो बहुत कीमती हैं, लेकिन सोने को करेंसी के तौर पे यूँ समझे सदियों से इस्तेमाल किया जाता है। उसकी वजह ये कोई एलर्जी फ्री है, यानी ये इतना यूज़फुल है कि बहुत सी धातें जैसे आर्सेनिक वगैरह तो जहर होता है, तो सोने के तो बहुत बरसों से बादशाहों के और अमीर लोगों को स्टेटस सिंबल के तौर पे दांतों पे खोल भी चढ़ाए जाते थे। और हमारे यहाँ हमने अपनी बचपन में देखा बहुत से लोग सोने के दांत लगाते थे। आज से 10-15 साल पहले तक, जब तक सोना बहुत महंगा नहीं हुआ था, तो आपको जगह जगह ऐसे लोग मिल जाते थे जिनका दांत टूट गया, दाढ़ टूट गई, तो वो सोने की दांत से फिलिंग करा के सोने का दांत लगाते थे। और सोने का दांत लगाने से कोई सोने जैसा नहीं हो जाता। सोने जैसे लोग हम सबको उम्र भर चाहिए होते। मुमकिन है आप सोने जैसे हों और मुमकिन है आपका कोई प्यारा सोने जैसा हो। सोने की कुछ खूबियाँ ऐसी हैं कि जो सोने को सोना बनाती हैं। इंसानों की भी कुछ खूबियाँ ऐसी हैं कि जो इंसानों को सोने जैसा बनाती हैं, पर आज हम सोने पे बात करेंगे। वैसे तो इस वक्त दुनिया में कहा जाता है कि तकरीबन 25,000 टन सोना दुनिया में पाया जाता है, लेकिन नया निकालने के साथ साथ अब ज़ाया भी बहुत सारा हो रहा है। आप सोचेंगे कहाँ ज़ाया हो रहा है? जितने मोबाइल बन रहे हैं इनके अंदर सोना डाला जाता है, क्योंकि उनके प्रोसेसिंग में थोड़ा सा सोना डालना लाजमी होता है, वरना वो काम नहीं करते। लेकिन मोबाइल की आमतौर पे उम्र 2 साल होती है, उसके बाद वो डंप हो जाता है, ये तो रिसाइकिल भी नहीं होता, तो वो ज़ाया हो जाता है। इसी तौर पे जितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में बड़े बड़े शीशे लगाए जाते हैं, उनको बैलेंस रखने के लिए भी सोना इस्तेमाल किया जाए। अगर सोना वहाँ ना लगाया जाए तो ज़ाहिर है वो बैलेंस होके वहाँ टिकते नहीं हैं। वैसे तो जो शौकीन लोग हैं, लाइक दुनिया में इस वक्त ब्रुनाई दारुस्सलाम का जो बादशाह है, उसको सोने का सबसे ज़्यादा शौक़ है, और बल्कि उसका नाम है। उनके जो महल के कमरे हैं, जहाँ तक मुझे इल्म है, कोई 1877 कमरे हैं, 252 बाथरूम हैं, और 252 बाथरूम के जो कमोड तक हैं वो सोने के हैं। उनके पास कुछ 1300 गाड़ियाँ हैं, उनमें 100 सोने की हैं। उनका जो जहाज़ है बोइंग 747, वो भी उसमें सोने का पूरे का, यानी दुनिया में ये शौक़ और किसी के पास नहीं है। उसके अलावा आप सोचें उनके जितने सूट बनते हैं उनमें सोने की तारों से बनते हैं, तो एक एक सूट कितना कीमती होगा। उनकी को 3 के करीब बीवियाँ हैं, बच्चे भी ज़ाहिर बेशुमार हैं। $40 बिलियन से ज़्यादा को मालिक है, तो ज़ाहिर है ऐसे बंदे को तो फिर नखरे आते हैं। दुनिया में एक मुल्क ऐसा है जो ईरान, यहाँ के बारे में मैंने पढ़ा, आजकल पता नहीं क्या सूरत हाल है। पहले तो ये थी कि जो बड़े घर होते थे, जब अपनी बेटियों की शादियाँ करते थे तो निकाह के साथ एक एग्रीमेंट होता था कि अगर लड़की को डिवोर्स किया तो सोने में तोल के डिवोर्स करना पड़ेगा। तो आम तौर पे ईरान में लड़कियों का जो वज़न है 50 से 60-67 किलोग्राम तक होता था। और इस वक्त भी ईरान की जेलों में बहुत से मर्द ऐसे हैं जिन्होंने अपनी बीवियों को डिवोर्स किया, लेकिन वो सोने में तोल के नहीं दे सके। यानी इस वक्त एक जो औरत के वज़न के बराबर सोना है, पाकिस्तानी लिहाज से उसकी कीमत बनती है कोई 70 लाख रुपए के करीब, और अमेरिकी अगर डॉलरों में देखा जाए तो 40,000 के करीब बनती है। अब जो नई नस्ल है वहाँ तो ये चूँकि उनके पास नहीं है सोना मोना पैसे, तो वो इस शर्त के बिना ही शादियाँ कर लेते हैं। लेकिन एक वक्त था ये करते थे। जिनके पास होता है वो तो खूब खर्च करते हैं। मुझे मौका मिला मसर जाने का, जिसे मिस्र कहते हैं आप लोग, वहाँ मसर कहते हैं। तो जो मैंने ख़ास तौर पे फ़िरौनों के उनके जो अहराम थे वहाँ भी गए, उनका बहुत शानदार म्यूज़ियम है। तो मैंने कहा मुझे फ़िरौन जो अम्यून है उसको देखना है, तो उसकी टिकट थी कोई $250 के करीब। अच्छा, इसका जो था यूँ समझे जिसमें ये ताबूत जिसमें ये दफन किया गया था, उस अहद में वो 1.5 टन का था। 1 टन हमारे यहाँ होता है 1000 केजी का, तो 1.5 टन का मतलब 1500 किलोग्राम का वो उसका ताबूत था। बाद में हुस्नी मुबारक तक के अहद में तो सख्ती थी, उसके बाद बहुत सारे मकबरों में लोगों ने फिर चोरियां की और वहाँ से सोना ढूंढते रह चुके। अहराम मिस्र में आलमोस्ट जब फ़िरौनों को और उनके वज़ीरों को और बादशाहों को दफन किया जाता था, तो बदबख्ती ये थी कि उनके साथ उनके जानवरों को, उनकी कीमती चीज़ों को
ان کی عورتوں کو یا ان کے جو محبوب غلام یا غلامیاں ہوتی تھی، یعنی کیا کہتے کنیزیں، ان کو بھی ساتھ ہی، اور پورے کمرے میں نے دیکھے جس میں ہرن اور وہ سارے ایسے حنوط کیے ہوئے تھے، اور اس میں بدبخت وہ سکا سڑا سا، یہ چھوٹے چھوٹے قد کے، یہ سارے فرعون چھوٹے چھوٹے قدوں کے تھے، یعنی کوئی 4.5 فٹ کا، کوئی 5 فٹ کا، سکے سڑے سے تھے، اس سے بڑا، اور تھے سارے کے سارے مریض، یعنی یہ مرے ہیں کوئی 30 سال میں، کوئی 32 سال میں، کوئی 35 سال میں، حد کوئی 40 سال میں، بہت یا بیماریاں زیادہ ہوتی ہوں گی یا پھر ظاہرہ اس زمانے میں علاج نہیں ہوتا ہوگا۔ اچھا، سونا دنیا میں ہمیشہ قیمتی مانا جاتا رہا، پاکستان میں بھی جو لاہور کی مارکیٹ ہے، پشاور کی مارکیٹ ہے، کراچی کی، جو گندا پانی ہوتا ہے غلیظ، وہاں آپ کو بے شمار لوگ ملیں گے اس گندے پانی میں سے سونا وہ ڈھونڈتے ہیں، انہوں نے چھلنیاں پکڑی ہوتی ہیں، کوئی شاید قسمت سے شام تک 2 رتی 3 رتی کو مل جائے سونا تو ان کا اس سے زندگی چلتی ہے، لیکن وہ بڑے سونے کی آس میں وہ جگہ نہیں چھوڑتے۔ جو سنارے کی دکانیں ہیں وہاں جھاڑو دینے کا دنیا بھر میں، تو مجھے نہیں پتا، پاکستان میں یہ انوکھا طریقہ ہے کہ جھاڑو باہر کو نہیں دیا جاتا، اندر کو دیا جاتا ہے، اور پھر وہ جو اکٹھا ہوتی ہے مٹی اور وہ ڈسٹ ساری، وہ بھی بیچی جاتی ہے، یعنی ایک تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس میں نہ ہو، لیکن اس کو بھی بیچتے ہیں۔ سونا دنیا بھر میں ایک اس کا معیار ہے، سٹینڈرڈ ہے، اسے 24 کیرٹ کہتے ہیں۔ 24 کیرٹ کا مطلب ہوتا ہے یہ خالص ہے، اس سے جو زیور بنے گا وہ نسبتاً نرم ہوتا ہے۔ اگر اس میں مختلف دھاتوں کی وہ ملاوٹ کی جائے تو پھر اگر آدھی ملاوٹ ہوگا تو پھر یہ 12 کیرٹ کا ہو جائے گا، 12 کے لکھا جائے گا۔ اگر اس میں تھوڑی سی زیادہ ملاوٹ ہو تو پھر 18 کے کا ہو جائے گا، اور یہ اس کے ساتھ لکھنا لازم ہوتا ہے۔ آپ کو حیرت ہوگی، جیسے ATM مشینیں ہیں تو دنیا میں 20 ایسے شہر ہیں جہاں سونے کی ATM مشینیں لگی ہوئی ہیں۔ یہ 10 سال پہلے ایک جرمنی کے صاحب تھے ٹامس، انہوں نے یہ مشین بنائی تھی فلوریڈا میں، 2011 میں یہ پہلی مشین لگی۔ اس میں شرط یہ ہے کہ آپ 48 گھنٹے میں 3 دفعہ سونا نکال سکتے ہیں، اور آپ ATM کارڈ ڈالیں یا سونے کا کارڈ وہ ڈالیں تو اس کے نتیجے میں آپ کا 1 گرام کا نکلائے گا، 10 گرام کا سکہ نکلے گا، اور آپ 48 گھنٹے میں 3 دفعہ۔ اچھا، آپ کو میں ایک دلچسپ بات بتاؤں، 2011 میں جو برطانیہ کی ملکہ ہے یہ گئیں آسٹریلیا کے دورے پہ، چونکہ یہ کامن ویلتھ کی سربراہ تھی تو ان کی بھی تھی، انہوں نے ان کے آنے پہ ایک سونے کا سکہ بنایا جو یادگاری سکہ ہوتا ہے 1000 kg کا، اور اس کا جناب جو تھی نا جی موٹائی وہ تھی اتنی، یعنی یہ 12 سینٹی میٹر، اور جو اس کی قطر تھا، قطر بلکہ جو قطر اس کا تھا وہ تھا جی 80، یہ تقریباً یہ 80، تو اتنا وہ تھا گول، یعنی موٹا، اور یہ $5 کروڑ کا تھا، اور اتنا خوبصورت تھا۔ اب تک کی انسانی تاریخ میں کسی کی یاد میں اتنا موٹا نہیں بنایا گیا یہ سکہ۔ اور آخری بات یہ ہے کہ پاکستان میں آج سے 8-10 سال پہلے سونے کے ذخائر نکلے، اور وہ کئی ہزار ٹن تھے، لیکن ایسے احمقانہ پالیسیز ہیں کہ جو نکالنے آئے ان کو نکال دیا گیا ملک سے باہر، وہ چاغی میں ہیں، ابھی وہیں پڑے ہوئے ہیں۔ پاکستان میں سب سے جو امیر خواتین ہیں ان کے پاس جو اناؤنس سونا ہے وہ بہت تھوڑی ہیں، لیکن آپ کے لیے دلچسپ ہوگا، لائک یہ جو ابھی ایک خاتون ہیں ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان، جن کو مسلسل تحریک انصاف والے نکالتے رہتے ہیں، اور کبھی کرپشن پہ، کبھی غلط چیزوں کے استعمال پہ، کبھی بد زبانی پہ، انہوں نے کہا تھا کہ ان کے پاس 755 تولے ہے۔ اسی طور پہ اگر آپ کو یاد ہو تو ربانی کھر تھیں جو مشرف صاحب کی وزیر تھیں، وزیر خارجہ تھیں، اور ان کے پاس کوئی 30 لاکھ کا سونا ہے۔ اسی طور پہ نواز شریف کی ایک وزیر تھی انوشے، ان کے پاس بھی 30 لاکھ کا سونا ہے۔ خوشبخش شجاعت جو MKM کی تھیں ان کے پاس 70 لاکھ کا سونا ہے، اور ایک سابق MLA تھیں کشمالہ طارق، ان کے پاس کو 200 تولے سونا ہے۔ اچھا، یہ چونکہ ان لوگوں نے الیکشن کمیشن میں جمع کرائے تھے، ویسے تو میرا خیال ہے یہ جو بڑے بڑے خاندان ان کے پاس بھی اسی طور پہ کلوں کے حساب سے ہوگا۔ سونا جتنا بھی آپ کے پاس ہو، آپ امیر ہو سکتے ہیں پر سونے جیسے نہیں بن سکتے۔ سونے جیسا بننے کے لیے آپ کو کچھ خوبیاں چاہیے، آپ کا کردار، آپ کا ایمان، آپ کی ڈیلنگ، آپ کا اخلاق، آپ کا علم، آپ کا ہنر، وہ آپ کو سونے جیسا بناتا ہے، کسی بھی عمر میں بناتا ہے۔ اس کا سوچئے، پھر آپ دنیا میں بھی زندہ رہتے ہیں اور اپنے مردے کے بعد بھی زندہ رہتے ہیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام۔